नाजरीन आदाब प्रोग्राम ग्राउंड जीरो मज तुहद खैर मकदम बहुत तुहद मेजबान परवेज भट्ट। नाजरीन आज श्रीनगर किस डलस मज पार्क या चिनार गार्डन वनान चिनार बाग वनान यह बड़ मशहूर बाग ये बहरहाल आज योर आमुत हावो तो ये कंडीशन प्रेजेंट कंडीशन क्या यत वो तुम विजुअल मज गो यह बचन खतर ये झूल आमुत थवन यह झूल वो तुम सोय कित अंद पक यथ झूलस पे हूँ तुम अंदाज लगे कित पे ये बेहन बच्चे अत सोय सत तम जंग एरिया मज वो तो ये चपर सोय वनकस ये स्मार्ट सिटी अंडर वन आमुत कि चिनार बागस हसा लागो पोस यह बनावन हेरिटेज गार्डन ये मज टूरिस्ट तो खास तौर मकामी बाशिंद तम तोर मगर वनुक ताम स्मार्ट सिटी अंडर सिर्फ पुल तुम वुचान यह ब्रिज तुम वुचान क्रॉस ओवर ये वनुक ताम बनावन आमुत ये विजुअल्सन मज वो डलुक पोर्शन जंगलस उपर पोर्शन यह डलुक पोर्शन अत हूँ तुम वो घास कूटा खोतमुत अत ड्रेजिंग आम कर दोम यथ बागस अगर ज्यादा खुद ज्यादा लगान 4 या 5 नफर ये मेंटेन करनस यम ये घास हेकन कड़ित मगर यह सोय हेकन कड़ित मगर तम 4 नफर तम 3 नफर ये बागस मज आम थवन कह ये अक्सर बच्चे बच्चन बड़ प्रॉब्लम ग खास तौर ये तम झूलन वगैरह पे खसान तिमन सोय लगान तो तिमन बड़ मुश्किल अम सत कह बच्चे मौजूद इन सो कत तुम वो ना पन थोड़ा बहुत वनु तुम योर चिनार बाग आम क्या बो तुम क्या आज यहाँ पे बस ये घास बस सोरी घास यही मुश्किल होती है यहाँ पे ऐसे वन तुम कि अगर योर आयु ये बच्चे क्या क्या प्रॉब्लम ये प्रॉब्लम घास वास ये माहौल ठीक ज्यादा कह सोय वह गटन आराम लायक गोन तो तत हेको एंजॉय कर ज्यादा ये एंजॉय अम ज्यादा थोड़ा बहुत बेटा तुम वो ना पन थोड़ा बहुत वन तुम कि क्या प्रॉब्लम बासो तुम ये चिनार बागस मज मे जायदा अली नाव क्या लकट लकट बच्चे पै कहें ना मतलब पै सोई क्या गई अगर झूलस खसान तो ग प्रॉब्लम हे प्रॉब्लम ग बड़ बड़न पै लकटन शुरन पै कहें ना इसलिए हे प्रॉब्लम वन ये गुजारिश करान कि यह ग सोरे साफ इन कर ये गो असल पे तिथे कट खास तौर बच्चन बड़ दिक्कत गसान क्या सोय झूल तो सोय झूल बच्चे झूल सवार करने तम अक्सर अम प्रॉब्लम प्रॉब्लम बच्चन पै क्या मतलब ये क्या उनको लग रहा होगा कि ये घास है लेकिन उनको प्रॉब्लम होती है ऐसे इसलिए हम चाहते हैं कि ये सब ठीक हो जाए बच्चों के लिए उनको प्रॉब्लम होती है बच्चे यहाँ पे खेले कूदे अच्छे से तो ये सब ठीक होना चाहिए बस यही गुजारिश है हमारी तुम वो ना पन तो सी वन तो ये गार्डन चिनार बाग ये गार्डन आई योर मगर ये हालत वारिया खराब सोय चपर ये बच्चे बड़ तकलीफ ग क्या वन ये असल असल अगर ये घास सरसी शुर हेकान गिनती इन सोय सिर्फ लगान सोय अथन लगान जंगन लगान नर लगान दूर दूर पे ये शुर असल पे गिनान मगर ये हिसाब आज कह चपर घास आम ोट कह हिसाब नत योर झूल वूल शुर खुश ग गिंदस हिसाब मगर ये घास वास आमुत उल्ट पे हिसाब खरान योर यून नत दूर पे शुर योर खास तौर वन मे डल लेकस मंजस ये पार्क योर हेकन टूरिस्ट ये बच्चे ये अगर मेंटेन कर टूरिज्म डिपार्टमेंट कर क्या वन तुम रोजे असल अगर ये सफाई वफाई कर रोजे मेंटेन रोजे टूरिस्ट तहन योर असल पे तम रोजे ये खूबसूरती पन बच्चे तहन योर असल पे टूरिस्ट तहन बच्चे तहन असल पे मगर ये ोट घास सोय कह हिसाब रबि दोब झूलन नश बनियम कह हिसाब खोचान बच्चस मा लगे झूल तड़ फुटम तो सोचान बच्चस मा लगे नत मोल मोज दूर पे आए हबकल पे आज बस लाल बाजार पे शुर ईदगाह पे योर शुर गिंदन मगर ये हिसाब ये ोट ोट रोदमुत अमे हिसाब प्रॉब्लम नत योर टूरिस्ट चपर तो योर टूरिस्ट अत खुश इंसान अमे मूजूब ये प्रॉब्लम सफाई क्या सरकार गवर्नमेंट सफाई वफाई थवन मेंटेन रोजन असल मेंटेन रोजन अमे हिसाब रोजे असल तम सत टूरिस्ट तोतनस
टूरिस्ट लैंड षपर डल लेक वारिया खूबसूरत जाय ये चिनार पार्क खूबसूरत पार्क मगर ये हिसाब यस हिसाब ोट घास रबि दोब अमे हिसाब खोचन इंसान बच्चस रोजान लकट लकट शुर योतनस गिंदने मगर ये सोय लगान असले सोय बाबा हमको ये घास लग गई इनको पता ही नहीं ये क्या है। नाजरीन ये वो तुम विजुअल्स मज पान सिचुएशन पोजिशन ये चिनार बाग ये चिनार बाग डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म यह मेंटेन करान मगर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्टस तहत वारिया फंड्स आमुत एलोकेट करना मे अम ब्रो वोनमु कि तथ फंडसन तहत सिर्फ वन ब्रिज कनेक्ट करान यहज काम आमज कर अंदर अगर वो ना जूल मेंटेन प्रॉपरली पे बच्चे गिंदान तम फटमत ये शेड तम यह शेड फुटमुत ये हट्स बनाम तम हट्स बेकार गम सारी खुद ज्यादा मुश्किलात सो अमि कि सोय तो घास तपर ये खोतमुत अमि सत सारी खुद ज्यादा मुश्किलात ये गसान न सिर्फ यम बच्चे बल्कि यहद वालदैन तोर यमो कर बार बार सरकार गुहार कि यह श्रीनगर शहरस मज वहिद अमि किस्म पार्क हेरिटेज पार्क नाव दियो आयो थवन यह कि न सिर्फ बच्चन हिंद खतर डेवलप गि बल्कि सयाह योर क्या डलस मंजस पार्क डल लेकस मंजस पार्क सयाह वगैरह योर तम तहन ये एंजॉय कर पार्क यह हे पाने पन रेवेन्यू जनरेट कर मगर सरकार सो अत तवज्जो दिवान कह नफर 4 लगन ज्यादा को ज्यादा मेंटेन करनस तिमन ग्रास कटर दिन तम षटान यह सोय मगर सह तामत सरकार हेकान कर फिरोज वानी परवेज भट्ट नेटवर्क 18 श्रीनगर। न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख तमाशस मज तुम खैर मकदम तो बहुत मेज़बान सईद मंजूर आज मौजूद मोंगहम त्रालस मज मोंगहम गाम यह सोलिड वेस्ट मैनेजमेंटस मज अवल नंबर तो यथ म्यूल ओत्र LG सिंध अथ अवार्ड तक मुकामी सरपंच राम सिंह जी यमो कर वारिया ज्यादा कोशिश सेहत सफाई इलाकस मज तो यमो कर वारिया ज्यादा कोशिश तो तम मूजूब म्यूल डिस्ट्रिक्ट पुलवामिस मज यथ इलाकस ये अवार्ड तो खैर मकदम तुहद सैनिस प्रोग्रामस मज राम सिंह जी तुम इस अवार्ड म्यूल तो थोड़ा बहुत कर तो वजाहत अत पे बह कर गुजारिश कि कर कोशिश कि गाम साफ शफाफ रोजन बेमार गन दूर रोजने इस प्रोग्राम आव गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ कोर बिल्कुल पहल अत मज और मैंने कोशिश रूज कि करो ये मे दुत गाम के वारिया साथ यमो दी चंद पोस और यमो करना अरेंजमेंट सारी तो डस्ट हे गाम साफ शफाफ थवित इनकी कॉपरेशन से हुआ वो सब कुछ तो बहुत सठा शुक्रगुजार पाने गामुक यम मे साथ दुत तो बह पकुस ब्रोट मे उम्मीद एडमिनिस्ट्रेशन कि यम सात क्या जरूरत यम दिन पंचायत साथ अवार्ड म्यूल तो थोड़ा बहुत खुशी मे खुशी गाम कन बायन अवार्ड खुशी मान गाम कन लेकिन मे तीज तिमन ज्यादा और यह तूत अवार्ड मोन पर्सनल कह बहुत खदमतगार गामुक तो मेन कोशिश बह कर खदमत बाकी यम अवार्ड यम जन यमन गामस यमन तो मे खुशी कि कम से कम यथ एज मज अगर मे यानी कि मौका आव अवार्ड दिन या मौका आव खदमत करने को ये अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करता हूँ यम जन ये मे तौफीक दित हिम्मत दिवान तो बहुत ब्रोट हेकन पकित बाकी इलाकन यसान कि तमाम यूटी मज ये लहर आसन साफ सफाई स्कीम गसन और उनको भी मैं आज स्टेज से इस जगह से ये रिक्वेस्ट करूंगा तम तन पहल तम नीन ब्रोट यह लुकन कर सरपंच पंचायत हे कहीं कर लुकन कर तम दिन पंचायत पन साथ और तम पकन ब्रोट तमुक नतीज नेरी ये कि तम अवार्डस काबिल तम अम बड़िस इनामुक थवन तम उम्मीद मगर तिमन पज मेहनत कर ब्रोट कुन नेरुन सानि खतर फायदे सफाई तमी सरी कह साफ आसो मन तो तन यम गसन दशवे साफ आसनी लिहाजा यम चीज़ खतर तिमन पजे और मैं उम्मीद करूंगा कि सारे ये चीज़ समझ कर ये जो है यहाँ पे चल रहा है ये सफाई अभियान इसको आगे बढ़ाएंगे। सठा शुक्रिया तुहद तो लोकल ते उजल सिंह जी मौजूद इन सत करो कत साफ सफाई वारिया जरूरी अगर सिटियन मज सफाई गसान तहम गामन मज यथ कह गान क्या गाड़ गामस मज क्या पता सो डस्ट तुलान तो वो महकमे
دہی ترقیات سہ علاقن مز گاڑی سوزان تو تم یہ پہ ژھۄٹھ نِوان تو سہ واریاہن چیزن میں استعمال کرنا أڑس کھاد بنانے أڑس باقی چیز بنانے تو اس اجل سنگھ جی موجود تمن سی کرو کت اجل سنگھ جی خیر مقدم تہذ سنس پہ ورنو اس اقدام آو تلنے تو ات متعلق ورنو تھوڑا بہت منظور صاحب میں بہت ممنون اور مشکور ہوں آپ کا کشمیر میں جناب واریاہ مشکور میڈیا والے نے خاص کر اپنے بزرگ سرپنچ سنگھ رام سنگھ جی ٹکر یمو زن واریاہ کوشش کر اس گامس مز پرابلم ییژہ اتنی گندگی تھی اور ان کی کواشوں سے عید مہربانی سے یمو کور واریاہ کوشش تو یمو کور سون گام اس وقت صفائی میں بہتر اول نمبر ہے. انہوں نے منسپلٹی پہ ٹیم تم دہے اس گھر ڈور پہ ڈور تم ژھۄٹھ ؤٹِتھ بہٕ سٹھا مشکور پنس ٹکر جی صاحب تو بہت یہ گزارش کران تمام گامس پنس کہ تم دون یہ ساتھ تاکہ یہ گام جو سون یہ کرن دن دگنی رات چگنی ترقی تو باقی گامن تہ باسان کہ تم تہ رٹن یہ مشعل راہ کہ یہ پہ رام سنگھ جی ہر گلی کوچے کو صاف رکھنے میں کوشش کی بغیر کسی امتیاز مذہب و ملت کے سب کے ساتھ ایک ہے. تو میں بہت ان کا سٹا مشکور کہ ہمارے گاؤں کو آپ اجاگر کرتے ہیں. بہت شکریہ. آپ مجھے بتائیے تو میں باقی گام تمن خاطر کیا روز مسیج تو یسان کہ مطلب باقی گام بہت دپان پنس ہمسائے گام خاص کر خاص پور نائر چھتلو گام پوزو باقی تہ گام تم تہ کریں اتھے پہ پنن گامن کن رجوع تم تہ کریں کوشش واریاہ پنس گامن تھائن صفائی پن گام اتھے پہ یت پہ سون مگوم ونکس چمکو تم تہ گھن چمکن. ہماری اللہ سے بھی یہی دعا ہے کہ سب اللہ تعالیٰ کریں سارے گامن گھن اسی ترقی اور ہمارے رام سنگھس کریں اللہ تعالیٰ ان کی عمر دراز ہو. یہ ہمارے گرو نانک صاحب سے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا باقی شکریہ. تھینک یو سر. تہد اجل سنگھ جی تحصیل موجود لوکل باشند وون کہ خوشی اس مونگہم علاقہ یہ آو نمبر 1 پہ صفائی مز تو خوشی یسان کہ باقی گام من تہ صحت صفائی روزن تاکہ لکھ روزہن خوشحال. بہت سید منظور نیوز 18 جموں کشمیر لداخ ہماچل خطر مونگہم ترال پہ. ناظرین بڈگام انتظامیہ کسان سمپرک پروگرام تحت مختلف جائن کرمو پروگرام یم سن اکس کسانس اکس زمیندارس انفارمیشن دن زمینداری متعلق تو بی کم سکیم ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کڑان تم لکن تام واتن مے ستن کی نفر بڈگام کس اکس حلقس مز بدینہ حلقس مز یتن تہ یہ پروگرام منعقد کرنا یتن مے سن لوک یمن نش زان ام پروگرام کوتا فائدہ آو تو یمن کوتا فائدہ ووت آز تامت محکمک. مینٹو گو پن ناو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب مے ناو نذیر احمد ڈار بہت جناب روزان سائیکل ٹکی پورہ. آج گو یتن پروگرام کسان سمپرک پروگرام بس تو زمیندار تہ کیا امید تو کیا ملو یہ جناب گۄڈنیٚتھ کر بہ عرض لباس پارسانی سے شرافت آ نہیں سکتی شرافت نفس میں ہوگی تو بندہ پارسا ہوگا. یعنی عنوان یہ پروگرام یہ آز منعقد کورمت چونکہ اس تہ آئی صبح انفارمیشن دن تقریباً 9 بجے یا کال تو شاید فون آمت کرنے اس آ یور مگر پتمہ لٹ تہ کر بہ یتھ ضمنس مز گۄڈ کتھ. پتمہ لٹ تہ یس زن نریندر مودی حکومتن یہ اخ پروگرام چلو بیک ٹو ولیج تو بیاکھ تہند یس یہ مقصد یس تم بار دہراوان سوشل میڈیا پہ وچان الیکٹرانک میڈیا پرنٹ میڈیا تتہ وچان کہ نریندر مودی جی ونان ہندوستان ترقی ہسا تیل یلی ہندوستان آخری ویکتی ترقی کر. مگر تت پس منظرس مز یل بہ وچان جناب زمینی ستھرس پہ بہ وچان اخ دوڑ دھوپ گژھان محض سراب کاغذی گوڑا یمن ونان مگر زمینی ستھرس پہ یل وچان بحثیت ایز یتھ سماجس مز روزن وول بہ پنس سماجس مز بہ وچان سہ تبدیلی کی یس امید یا یمیک خواب نریندر مودی جی وچان یا یمیک وچان ریڈیو ونان مطلب یہ ایل جی حکومت ونکس یہ وچان میڈیا پہ یمیک چیزک دعوی کرنے مگر یل وچان دور دور تمچ حقیقت ات کہین کیازِ مے أنٛدۍ پٔکۍ یِم زن مسائل یِم زن آز برونٛٹھ 20 ؤری مسائل تِم چھِ تِتھے کٔنۍ زندٕ
कहीं फर्क आय न तिमन मज अलबत्ता यीज हन आय कि बह आउस टेकपोर पे वनकस योर बदनिकस पंचायतस मज चाय प्याल चो मे बस युत गो बाकी जनाब गो न कहें क्या तुम वो अंद पद दिव तुम नजर अ बड़ बार कल यत वसान हत बदन कनालन सैराब करान सो वो तुम जनाब सो वनकस बिल्कुल तथ बन जनाब वुडर कहीं तवज्जो तथ कुन जनाब गो तुम जनाब वो रोड पकान नेशनल हाईवे हैसियत थावान बडगमिस रलावान बडगमिस बीरू बडगोम जनाब अत सतन कूता मुंसलिक बड़ इलाक तुम वो अत टेकपूरिस नश कदल तुम वो हजार क्विंटल तत ोट जमा गवर्नमेंट जनाब अत कुन कहीं तवज्जो दिवान मे कोर अतामत अंदर कन यह अर्ज कि बह कर यत तुहद चलन के जरिए वसादत यह कत बे अक लट कि योत तामत न सान अफसर साहिबान पन्ने फर्ज शिनासी हुंद एहसास गि तोतामत नमे हज हालत बदलन कहीं सवाल क्या ईमानदारी गि वो नरेंद्र मोदी वन कि मेन हुकूमत पारदर्शिता लाई ऐसा किया वैसा किया नहीं मुझे नहीं दिखाई दे रहा है बहुत वनकस तचान अफसर साहिबान गोडनथ तो यतनसन ये मोजज इंसान बशीर अहमद मीर साहबन वोन कि यत गम जन जान शख्सियत गामन मज यम खुदा बंद करीम सिंह बशीरत नश तम गम करहन मसल हल तम करहन मसल उजागर तम वुचान अंद पत कम अहम मसल मगर ये बह कुछ प्रोग्रामस मज गसान तथ अफसर साहब आसान बेह हम प्याला हम नवाल बशीर साहब मे वो तुम डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर कत करो किसान दिवान ब्योल टेक्निक वातान तह तम कुछ ब्योल तो कुछ टेक्निक वात फिलहाल न कहीं मे वो तुम गोड़े लेट गसान अगर कि कह गसान जाने मतलब जनित मनित इन प्रोग्राम आसान करो लेट ब्योल दिमो हावन खतर अगर इन 10,000 क्विंटल बगरावन डिस्ट्रिक्स मज बगरावो 500 क्विंटल 9,500 करो पत कपर क्या करो बल्कि दोदरान इंफॉर्मेशन आम अफसोस स्टोरन मज दोदरान यह ब्योल क्या जमींदार आम तश तश करान मे मिल ना क्या ये मे फायद यी अगर जमींदारस फायद यी ये बिचारस खरन वर गसान मतलब डिस्ट्रिक्ट ऑफिस तल मे दी तो नेवर अकिस किसानस जमींदारस वनकिस जमानस मज क्या गसन क्या पैदावार ज्यादा खुद ज्यादा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी हुंद ब्योल इंजीनियर्स वनकस तमें आय वनकस लेटेस्ट टेक्नोलॉजी करान तल पाइवंद तल ळव पे रुवांग गो यह टेक्नोलॉजी वनकस नव जमींदारस बिचारस अमे टेक्नोलॉजी हुंद कहीं तह फायदा वात बे बह अर्ज करान गवर्नमेंटस मेहरबानी तो मेहरबानी कर जन वत्रवन पे असली अहज पे कोल वसान वत्रवन पे तो तथ सपदन तम बंद तथ कर तो मेहरबानी अम सान ज चीज गे कोल असल कुशाद पहमत बे बन सड़क खास कर गे जमींदार ट्रैक्टर वैक्टर हेकन पकन असली जमींदारों जमीन अमे मूजूब त्रो अगर वो गवर्नमेंटस यह प्रॉब्लम पैदावार नीरान कहें कश्मीरस मज यह प्रॉब्लम जमीन त्रित जमीन बनोक बंजर अमे मूजूब कि वथ पकनस अगर वत आशे पकनस चलो वहनस थल वहनस दान नी अगर ये 10,000 क्विंटल दान या 10 लाख क्विंटल नीरान यह फायद गवर्नमेंटस अम इकनॉमिक हुरान अम खतर बह मेहरबानी तो मेहरबानी तुहद चैनल जरिए गवर्नमेंटस करान अपील सड़कन हूं थो खास ख्याल यम जन रोड गसान जमीन आपोशी जमीन करो आपोशी अरेंजमेंट बे बनायु बंद असल पे यप ट्रैक्टर वैक्टर मकसद यही अगर यम प्रोग्राम गसान यम प्रोग्राम यकीनी तौर लुकन फायदे मिलान कि ना यम मिलान तेल अगर अफसर जिम्मेदारी हुंद एहसास गस तमिस पन्ने कुर्सी पे वथित जमीनी सतहस पे वथित लुकन हिज कथ बोझ तिमन कथन पे काम कर ताकि लुकन मिल फायदे तो यम ये किसान यहुंद पैदावार ते फल फूल तो यमन ये टेक्निक मिलन या स्कीम फायदे मिल यम तन बड़ जोश खरोश से जमींदारी कुन अमुक रुझान बढ़ न्यूज़ 18 खतर बडगाम पे आबिद हुसैन। नाजरीन आदाब तो नमस्कार न्यूज़ 18 ग्राउंड रिपोर्ट खतर तुहद स्वागत खैर मकदम बहुत तुहद मेजबान समीर भट्ट
یہ تہ پتہ رات ایل جی منوج سنہا تمو کور اناگریشن تقریباً 576 فلیٹن ہند اکامڈیشن بنیمت پی ایم پیکیج امپلائن خاطر شوپین گاندربل بانڈی پورہ تو بارہمولہ یم زن پی ایم پیکیج امپلائز تک کران تمن خاطر یہ اکامڈیشن بنیمت مگر یم زن مائگرنٹ یم زن یہ جمی روزان یا باقی جائن پہ جائن روزان چاہے کشمیری پنڈت مسلم یا سکھ تم دپان کہ یہ نسا کافی کی تہد ون کہ سرکار ہسا سرکارس پزن بیٚیہِ کینٛہہ قدم تُلٕنۍ ییٚمہِ سۭتۍ کہ کشمیر واپسی ہُنٛد یُس زن تُہُنٛد اکھ ڈرٛیٖم چھُ یا تِہُنٛد اکھ خٲہِش چھِ سۄ گژھِ پوٗرٕ مےٚ سۭتۍ چھِ کینٛہہ کشمیری مایگرنٹ یِم زن یتھ منٛز سکھ تہِ چھِ مسلم تہِ چھِ کشمیری پنڈت تہِ یِمن سۭتۍ کرٕ بہٕ کتھ ژھۄٹن الفاظن منٛز ایم کے یوگی جی کیا چھُو تۄہہِ ونان کہ رات یُس زن یہ پہل گٔے امِچ کیا چھُو تۄہہِ ونان؟ نہ یہ ویسے مےٚ باسان بڑا اصل انشیٹو نیو یہ گورنر صٲبن ویسے یہ گوٚژھ آسُن واریاہ برونٛٹھ گوٚژھ آسُن یہ گوٚمُت تہٕ مگر چلو أسۍ چھِ اتھ یُس زن یہ رات 567 کوارٹرن یۄس زن یہ اناگریشن آیہِ کرنہٕ تہٕ تمہِ خٲطرٕ چھِ أسۍ ریلیف کمشنرس تہٕ بیٚیہِ تتہِ چہِ ایڈمنسٹریشن تتہِ چہِ میجارٹی کومنٹی تہِ مُبارکباد دِوان کہ یم زن پی ایم پیکیج یم بچہ 2010 پہ تاکہ ونس تانت یمو زن یوت کشٹ یوت سفر تل اکسی کوارٹرس مز 4-8 فیملی یم زن تم فیبر شیٹن ہند یم زن تم وقت بناونا آیا یا یمن تم میل مگر تم پتہ یم زن کرائن پہ اکامڈیشن پہ یم زن روزان مگر سہ تنخواہ یس زن یم حساب تمن آسن گوس سہ تہ تمن بچارن مگر تم پتہ اس یہ سٹیپ تلنا آو أسۍ مبارکباد دِوان گورنر صٲبس تہ ایڈمنسٹریشنس مے سۭتۍ سُندری لال جی تُہۍ کیٛاہ چھِو ونان تۄہہِ چھوا باسان کہ کشمیر گژھنُک یُس زن بٹن ہُنٛد چھُ اتھ سۭتۍ چھُ اکھ یہ چھُ اکھ سکاراتمک اگر پی ایم پیکیجس پٮ۪ٹھٕے سٹارٹ کران تتہِ اکامڈیشن بنان تُہۍ کیٛاہ چھِو یژھان تُہُنٛد ڈِمانڈ کیٛازِ نہٕ أسۍ کرو آنریبل گورنر صٲبس منوج سنہا صٲبس بیٚیہِ پننس ریلیف اینڈ ریہبلٹیشن کمشنر سدا صٲبس خاص کر مبارکباد یمو زن 567 فلیٹ رات اناگریٹ کر یم چھنہٕ کٲنٛسہِ ہٕنٛدۍ بچہِ یم چھِ سٲنی بچہِ تتٮ۪ن کم سے کم اکھ فیسلٹی گژھِ اگر یم سٲنۍ بچہِ اتٮ۪ن منٛز سیٹل گژھن سُہ أسۍ ایز پیرنٹ ہٮ۪کو أسۍ تِمن نِش ؤتھِتھ بِہِتھ گٔژھِتھ اکھ رِکنسِلیشن برج اکھ گژھِ قٲیِم أسۍ چھِ تتہِ کِس ایڈمنسٹریشنس تتہِ کہِ میجارٹی کومنٹی یم اَسہِ سٲنۍ بٲے مُسلمان بٲے تِمن تہِ اتھ پٮ۪ٹھ مُبارکباد دِوان سٲنۍ بچہِ اگر پٔتمیو 10 ؤرۍیو پٮ۪ٹھ تتہِ چھِ اتھ منٛز چھُ سٲنۍ میجارٹی کومنٹی مُسلمان بایَن ہُنٛد اکھ سٮ۪ٹھٕے انتہٲیی خوٗبصوٗرت رول اکھ تمہِ سۭتۍ چھِ سٲنۍ بچہِ تتٮ۪ن سیف تہٕ اَسہِ چھِ تِمنٕے بروسس پٮ۪ٹھ تِمن بچہِ تِم سوٗزمٕتۍ مگر سمیر جی یُتُے چھُنہٕ کٲفی کیازِ اینٹائر کومنٹی چھُ واپس گژھُن سٲری کٲشِر بٹہٕ چھِ یژھان پنُن کٔشیٖر واپس گژھُن تمہِ خٲطرٕ ہیٚکہِ نہٕ 567 یم زن یم فلیٹ بنٲیِکھ یم ہٮ۪کن نہٕ پوٗرٕ پٔرپز سالو کٔرِتھ کینٛہہ اتھ بارس منٛز چھُ آنریبل گورنر صٲبس سۭتۍ رِکویسٹ کران تِم نِیِن سارنٕے کشمیری پنڈت کومنٹی آن بورڈ تِمن سۭتۍ کٔرِنۍ صلاح مشور کٔرِتھ بنٲیِن ریہبلٹیشنُک اکھ سُہ پروگرام یُس زن دۄنوٕنی طرفن سیوٗٹ گژھِ ییٚمہِ سۭتۍ سورُے کٔشیٖرِ ہُنٛد برادری کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ یُس زن صدین برونٛٹھ برابری سۄ روزِ باضٲبطہٕ قٲیِم. راکیش جی ییٚتٮ۪ن راکیش جی تُہۍ کیٛاہ چھِو ونان کہ کنسلٹیشن چھا امپارٹنٹ گورمنٹس پزِ تۄہہِ سۭتۍ کتھ کرٕنۍ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ کیٛازِ گورمنٹس چھِ اَسی سۭتۍ کتھ کرٕنۍ یم زن سفرر چھِ گورمنٹس چھِنہٕ کرٕنۍ کتھ تہِ یمن زن نہٕ مایگریشن پتہٕے چھِ یمو زن نہٕ 1991 وٕچھِ یہِ دور چھُ یُس اَسہِ وٕچھ سۄ سختی یۄس اَسہِ وٕچھن تہٕ گورمنٹس چھِ اَسی سۭتۍ کتھ کرٕنۍ أتھۍ کومنٹی سۭتۍ کتھ کرٕنۍ تمہِ پتہٕ یۄس زن تتہِ میجارٹی کومنٹی چھِ تِمن پٮ۪ٹھ تہِ چھُ فرض اکھ بنان تِمن تہِ چھُ اکھ قدم برونٛٹھ پکُن امہِ خٲطرٕ کہِ نسا اَسہِ چھِ بٲے اتہِ گوٚو 33 ؤری چھُ اکھ بوٚڑ بار اکھ وقتہ اکھ یُس زن 3 رٮ۪تن ہُنٛد آیاو تمہِ وقتہٕ وننہٕ سُہ گوٚو 33 ؤرین منٛز تۄہہِ چھو پتہ وٕنکیٚنس سٲنۍ مطلب چاہے نانۍ چھِ چاہے بٕڈبب چھُ چاہے کٲنٛسہِ مطلب فادر صٲب چھُ مطلب ییٚلہِ تِم گُزرے تِمن تہِ گوٚو امیُک پننہِ جایہِ اکھ دُکھ اکھ کہِ تِمن رو آورن تۄہہِ چھُو وٕچھمُت اگر کُنہِ تہِ جایہِ کانٛہہ مران چھُ کانٛہہ لیٖڈر چھُ مران یا کانٛہہ چھُ تٔمِس چھِ تِم تُرنت دپان یہِ ہسا نِمہون پننہِ آبٲیی گامس مگر یہِ کومنٹی چھِ اکھ سۄ کومنٹی ییٚمِس آورٕ رٲو تہٕ یہِ کوتاہ دُکھٕچ کتھ چھِ امیُک احساس گژھِ گورمنٹس آسُن اگر تِمن کرُن چھُ تِمن پزِ یتھ کومنٹی سۭتۍ کنسلٹیشن کرٕنۍ اصل پٲٹھۍ یا کور کمیٹی بناوٕنۍ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ یا صلاح مشور کرِ رٮ۪تۍ یا 2 رٮ۪تۍ آسہِ باضٲبطہٕ میٖٹنگ گژھان. یم کشمیری پنڈت کینٛہہ مسلم مایگرنٹ تہِ چھِ نذیٖر صٲب کیٛاہ چھُو تۄہہِ ونان کہ یُس رات یۄس پہل گٔے امہِ مُتعلق کیٛاہ چھُو تُہۍ ونان تہٕ بیٚیہِ کیٛاہ چھُو تۄہہِ گورمنٹس یژھان ڈِمانڈ بہٕ کرٕ یہِ خۄش آیندٕ قدم یُس زن رات
जनाब LG साहबन चाहे बारामूला त्रोन या बांडी पोरा मज PM पैकेज बचन हंद खतर यम क्वार्टर्स आय तमन एकामडेशन मुहैया कर यह सठा खुश कदम।